हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ममज़ई व्लॉग्स। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र है। तो फ्रेंड्स, आज मैंने जो आपके लिए टॉपिक लाया वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है अकॉर्डिंग टू माय ऑब्जर्वेशन, क्योंकि ये चीज़ मैंने बहुत ऑब्ज़र्व की है और ये ऑब्ज़र्व करने के बाद मेरे माइंड में आया कि भाई, और एक्सपीरियंस भी हुआ है, एक्सपीरियंस के बाद मेरे माइंड में आया कि ये चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए, स्पेशली उन लोगों के साथ जो नए आना चाह रहे हैं तुर्की इस्तांबुल में एज अ टूरिस्ट, या फिर लॉन्ग टर्म के लिए, जिस तरह स्टूडेंट हो गए या कोई फैमिलीज़ आती हैं जो यहाँ पे प्रॉपर्टी वगैरह बाय करती हैं या फिर अपना बिजनेस करती हैं, उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। तो ये है कि फ़र्स्ट टाइम सबके साथ इसी तरह होता है, लैंग्वेज बैरियर है, लैंग्वेज बैरियर की वजह से सबको इशू होता है, सबको ये बात या ये जो स्कैम है वो फेस करना पड़ता है। वो बहुत वायरल भी चल रहा है इस्तांबुल में, काफ़ी जो है वो स्कैम्स करने वाले हैं यहाँ पे। वो कौन है? वो है टैक्सी ड्राइवर। तो आज का मेरा टॉपिक यही है कि स्कैम्स इन इस्तांबुल थ्रू टैक्सी ड्राइवर्स। तो सबसे पहले तो ये टैक्सी ड्राइवर इस तरह करते हैं कि इस्तांबुल एयरपोर्ट है और सभी एयरपोर्ट, इन दोनों एयरपोर्ट से पिकअप सर्विस देते हैं जो न्यू गेस्ट होते हैं। ठीक है, जब वो उसे ले आते हैं तो रास्ते में अपना मीटर रखते हैं 5 पे, 5 लीरा से ये स्टार्ट करते हैं और जिस तरह ये टैक्सी आगे मूव करती जाएगी, जितने किलोमीटर्स ये कवर करेगी उस हिसाब से जो करेंसी है, जो काउंटर है, वो चलता रहेगा और उसमें मनी ऐड होती जाएगी। तो फिर ये इस तरह करते हैं, मुख्तलिफ एक पॉइंट पे जाने के लिए मुख्तलिफ स्ट्रीट से दाएं बाएं घुमा फिरा के इस तरह ट्रैफिक में घुस के जानबूझ के पैसे बढ़ें, पैसे ज़्यादा हो जाएं, तो ये फिर उस पॉइंट तक पहुंचते हैं। जब उस पॉइंट तक आते हैं तब तक इनकी अगर नॉर्मल एयरपोर्ट का बनता होगा 120 130, तो वहाँ पे आके इनके बन जाएंगे 250 280 या 300। ये फर्स्ट टाइम जो स्कैम होता है एयरपोर्ट से यहाँ तक, ये स्कैम न्यू विजिटर्स के साथ होता है जिनको लैंग्वेज नहीं आती। जो सेकंड इनका जो तरीका है वो स्कैम करने को ये है, पिकअप सर्विस देंगे। आप इनको एक पॉइंट बता दें, फॉर एग्जांपल आप बता देते हैं इनको हमने सुल्तान अहमद जाना है, तो ये इस तरह करेंगे। जो नया बंदा होता है इन्हें बातों से पता चल जाता है कि इस बंदे को इस तरह का आइडिया कोई भी नहीं है, इन जगहों का आइडिया नहीं है, ये नहीं पता कि कौन सी जगह कहाँ पे। तो एक लंबा सा चक्कर लगा के आके ना दूसरी जगह पे उतार देंगे। और अगर आपने सुल्तान अहमद जाना है तो इस तरह के प्लेस उन्होंने माइंड में होता है, जिस तरह अक्सर मैदान है, सामने मस्जिद भी है, वहाँ पे एग्ज़ाम्पल मैं अपनी तरफ से दे रहा हूँ। तो ये घुमा फिरा के आपको ऐसी जगह पे उतार देंगे जो थोड़ी सुल्तान अहमद की तरह लग रही हो। तो आपको कहेंगे आप सुल्तान अहमद आ गए हैं, तो आपसे वो पेमेंट ले लेंगे, जितना उनका बनेगा मीटर के हिसाब से वो आपसे ले लेंगे। और फिर आपको बाद में पता चलना है कि भाई हमारे साथ तो हो गया स्कैम, हम तो गलत जगह पे आ गए और पैसे हमने टैक्सी ड्राइवर को भी दे दें। तो तब आपको एहसास होता है कि भाई हमने यहाँ पे टैक्सी नहीं यूज़ करनी, बल्कि हमने मेट्रो यूज़ करनी है या बाई मैप हमने पहले चेक करना है इन चीज़ों को। तो जो इनका अगला तरीका है स्कैम करने का वो ये है कि कैब्स ड्राइवर, जो एक इनका खूब जो हम कह लें कि प्रोफेशनल किस्म का चोर या लुटेरा जो इनका टोला होता है, जिसे हम ग्रुप कहते हैं, तो मुख्तलिफ सिटीज़ में इन्होंने अपना एक इस तरह का ग्रुप बनाया होता है। उस ग्रुप को किस तरह ये यूज़ करते हैं, ये इस तरह करते हैं कि अपनी कोई भी किसी को भी ये राइड देते हैं। जब वो बंदा इनके पास पैसेंजर आ जाता है तो ये ऑब्ज़र्व करते हैं कि भाई ये पैसेंजर की सिचुएशन कैसी है, पैसे वाला है या फिर ये एक आम सा बंदा है, नॉर्मल सी इसकी अर्निंग है। जब ये अपने पॉइंट पे पहुंच जाता है पैसेंजर, तो वहाँ पे जाके अपना वॉलेट ओपन करता है या बैग, अपना पर्स वगैरह कुछ भी ओपन करता है। तो अपने जब वो पैसे निकालने लगता है तो इनकी नज़र पैसे पे होती है। वो देखते रहेंगे कि भाई इसके पास कितने पैसे हैं। जब आप उनको, अगर फॉर एग्जांपल आपके बनते हैं 30 लीरा, आप इनको 30 लीरा देंगे तो फिर ये कहेंगे नहीं जी ये तो नोट जेली है, इस तरह से ये वो इस तरह बहाना करके, या फिर से अगर आपके
آپ نے 20 لیرہ اسے فرسٹ ٹائم دے دیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کے بند رہے 30 لیرہ ہیں، یہ 10 لیرہ آپ نکالنے کے لیے اپنے پرس کی طرف دیکھیں گے تو جلدی سے جو 20 لیرے آپ نے دیے ہوں گے انہیں دائیں بائیں کر دے گا۔ وہ بندہ پھر آپ سے کہے گا کہ آپ نے مجھے 20 لیرے نہیں دیے ہوئے، اور وہاں پہ یہ چلانا شروع کر دے گا کیونکہ آپ کو لینگویج نہیں آتی ہوگی۔ پھر آپ کو دوبارہ ایسے الٹے 30 روپے دینے ہوں گے، یعنی 20 لیرے کا آپ کے ساتھ اسکیم ہو گیا۔ چوتھا طریقہ اسکیم کرنے کا وہ یہ ہے کہ جب یہ رائڈ پہ آپ کو لے کے چلے جائیں گے، جب پیسنجر بیٹھ کے رائڈ پہ ہے، ٹھیک ہے، جب پوائنٹ پہ پہنچ گیا تو یہ جلدی سے اپنے میٹر پہ نا ایک بٹن ہوتا ہے اسپیشل، تو یہ بٹن کو پریس کرتے ہیں، اس سے آپ کی اماؤنٹ ڈبل ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کا 50 بنتے ہیں تو وہ جا کے 100 پہ رک جانے، تو اس میں آپ کو بالکل بھی نہیں سمجھ آنی۔ یہ وہی والا حساب ہو جاتا ہے جیسے آپ پیٹرول پمپ پہ پیٹرول ڈلوانے جاتے ہیں اسپیشلی پاکستان میں، تو وہ آپ کو باتوں میں لگا کے جلدی سے بٹن پریس کر کے اور پیٹرول کم دیتا ہے اور قیمت اس کی بڑھا دیتا ہے، ٹھیک ہے، ڈبل کی لیتے ہیں۔ تو یہ وہ والی سچویشن بن گئی کہ آپ اپنے پوائنٹ پہ آ گئے ہیں اور اس نے اسی طرح کوئی بٹن پریس کر دیتا ہے اور اس کی پرائس ڈبل کر دیتا ہے۔ تو یہ بھی ان کے ایک سکیم کرنے کا بہت پروفیشنلی طریقہ ہے، یہ ہر بندے کو بھی سمجھ نہیں آتا، یا کافی آپ کو آبزرو کرنا پڑتا ہے، آپ کو لینگویج سیکھنی پڑتی ہے۔ تو یہ میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ یہاں استنبول میں آتے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ ان کی جو پبلک ٹرانسپورٹ میٹرو بسز ہیں، منی بسز ہیں، 2 لیرے 2.5 لیرے یا 4 لیرے یہ لیتی ہیں، آپ کو مختلف پوائنٹ سے میٹرو ٹرین بھی ان کی چلتی ہے، تو آپ کو مختلف سٹیز کے اندر ملتی ہیں، ہر جگہ پہ ہے، ہر سٹی میں، ہر دیہاتوں میں بھی جو آپ کو پرووائڈ انہوں نے کی ہوئی ہیں۔ تو جہاں پہ بھی ہوں گے آپ نے اپنی لوکیشن کے اکارڈنگ وہ بس نمبر دیکھنا ہے یا میٹرو دیکھنی ہے کس جگہ سے ملنی ہے، میپ کے اکارڈنگ آپ نے پراپرلی اس میٹرو کو لینا ہے یا میٹرو بس کو لینا ہے۔ جو یہاں پہ میٹرو بس ہے وہ بڑی بس ہے، جو منی بس ہے وہ چھوٹی ویگن ٹائپ ہوتی ہے، اور جو میٹرو یہ جیسے کہتے ہیں وہ ایک ٹرین ہے انڈر گراؤنڈ۔ تو اس کے اکارڈنگ آپ کو میں یہی سجیشن دوں گا جب بھی آپ آئیں تو ان کی پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں، اور میپ کے اکارڈنگ آپ وغیرہ یا اپنے ٹرین وغیرہ لے کے اپنی منزل مقصود تک پہنچیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ انفارمیشن آپ کے بہت کام آئے گی ان لوگوں کے لیے جو اسپیشلی آنا چاہ رہے ہیں استنبول میں وزٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ اسکیم سے بچنے کا طریقہ یہی ہے، میں نے آپ کو بتا دی ہے، پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں، بسز ٹرینز وغیرہ یوز کریں۔ تو انشاءاللہ ایک نیکسٹ بلاگ میں ملوں گا ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن یہ ہے کہ آپ لوگوں فلی کوپریشن جو ہے وہ کوپریٹ کرنا ہے، اپنی کوپریشن مجھے شو کرنی ہے۔ وہ کس طرح آپ نے شو کرنی ہے کہ آپ نے میرے چینل کو جلدی سے جلدی سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، تاکہ جب نئی میری ویڈیو آیا اسی پلیٹ فارم پہ تو آپ کو سب سے پہلے نوٹیفیکیشن ملے اور سب سے پہلے آپ بندے ہوں جنہوں نے یہ انفارمیشن لی ہے اور آگے شیئر بھی کی ہے اپنے فرینڈز میں، اپنی گیدرنگ میں اوروں کے ساتھ، کیونکہ نیکی کے کام میں آتا ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ اچھی بات پھیلانا بھی ایک صدقہ ایک جاریہ ہے، تو میں اپنا یہ کام کر رہا ہوں، اچھی بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں جو آپ کے آگے کام آنی ہے۔ تو آپ لوگوں کا بھی کام بنتا ہے کہ آپ اسے اپریشیٹ کریں، آگے پھیلائیں۔ تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں اجازت چاہتا ہوں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی دوبارہ اسی پلیٹ فارم سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔